बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए हैं और दुरूद व सलाम है मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फ़राजहुम अजमईन। दोस्तों, आज मैं बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ। आज का टॉपिक है हुमैरा अहमद वर्सेस हुमैरा हमीद वर्सेस निमरा अहमद। अब बेसिकली इस वीडियो में मैं इन तीनों को कंपैरेटिवली एनालाइज़ करूँगा, इन तीनों की राइटिंग को। और मैं तो खैर ये कोई भी नहीं होता ये बताने वाला कि इन तीनों में से बेटर कौन है, वो रीडर खुद फैसला करता है। लेकिन यह कि मैं अपना एक टेक आपको दे दूंगा, जो मेरा वर्जन है इन तीनों के हवाले से, मेरा जो फीडबैक है, कमेंट्स हैं, वो मैं आपको बता दूंगा। आप मुझे मेरी वीडियो के कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो और मेरा कंपैरेटिव एनालिसिस कैसा लगा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ हुमैरा अहमद की। तो मिस हुमैरा अहमद जो है वो उन नामों में से एक नाम है जो कि हम बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। अगर मैं ये कहूँ कि हमारे वक्त में या जब हमने पढ़ना शुरू किया था तो डाइजेस्ट राइटर्स में से सबसे पहला सबसे बड़ा फेम अगर किसी को मिला था या जो सबसे बड़ा नाम अगर कोई बना था हमारे ऑलमोस्ट बचपन से लड़कपन के दौर में, तो वो हुमैरा अहमद, मैम हुमैरा अहमद थी। अच्छा, मिस हुमैरा का मुझे जो याद पड़ता है, मैंने जो सबसे पहले उनका एक नावल पढ़ा था वो था हासिल। उसके बाद तो कोई टॉपिक ही नहीं थी। हासिल, ला हासिल, ईमान, उम्मीद और मोहब्बत, और फिर मनो सलवा, और फिर उसके बाद अक्स आया था। फिर अक्स के बाद अब आबे हयात, पीरे कामिल को कोई कैसे भूल सकता है। तो ये तमाम नावल्स ऐसे थे जो कि सहर एक इस्तारा है, और बहुत सारे ऐसे नावल्स हैं जो कि जिनके शायद मैं नाम भी आप नहीं ले, मुझे अगर नहीं याद आ रहे। हुमैरा के जो नावल्स थे उनकी सबसे बड़ी बात ये थी कि हुमैरा अहमद ने जिस तरीके से इंसान और खुदा के रिश्ते को या इनके ताल्लुक़ को जिस तरीके से बयान किया था, या जिस तरीके से इस ताल्लुक़ में बेहतरी लाने की एक कोशिश की थी, या अपने करैक्टर्स के थ्रू, अपने डायलॉग्स के थ्रू जिस तरीके से उन्होंने इन दोनों को करीब लाने की एक कोशिश की थी, वो बहुत ब्रिलियंट फिनोमेना था। हुमैरा अहमद के नावल्स की सबसे खूबसूरत बात ये होती थी कि हुमैरा अहमद अपने नावल्स में कुरान पाक की आयात मुबारका को कोट करती थी और बहुत खूबसूरत तरीके से अपने किरदारों और अपने नावल के प्रेमिसेस या अपने जो राइट अप होता था उसके प्रेमिसेस के अंदर रहते रहते उसको उसके साथ कोरिलेट करती होती थी। तो इस चीज़ ने एक बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट किया था रीडर के तौर पे। और ऑलमोस्ट उनकी तमाम राइटिंग्स के ऊपर मैं तो ये समझता हूँ कि ये वाली एक इम्पैक्ट ज़रूर होता था कि इंसान और खुदा के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो कैसा होना चाहिए और कैसे बेटर हो सकता है। और इसके अलावा उन्होंने कुछ कंपैरेटिव रिलीजियस स्टडीज़ के बेस पे भी नावल लिखे। हासिल एक नावल था कंपैरेटिव रिलीजियस स्टडीज़ के बेस के ऊपर, और कुछ और नावल्स थे। पीरे कामिल तो खैर कमाल था, क्लासिक था। मेरे ख्याल में आज तक हुमैरा ने जितना कुछ लिखा है, पीरे कामिल इज़ द बेस्ट थिंग। पीरे कामिल के बाद मुझे उनका अक्स बहुत पसंद है। ईमान, उम्मीद और मोहब्बत मुझे बहुत पसंद था। मनो सलवा बड़ा अच्छा था। बाकी कुछ नावल्स भी बहुत अच्छे थे और ऑलमोस्ट तकरीबन सारे नावल्स अच्छे थे। ऑल दो कि मुझे आबे हयात थोड़ा सा डिसअपॉइंट किया था, उसका रिव्यू शोबीवुड ब्लॉग पे पड़ा हुआ है मेरा। और लेकिन ओवरऑल हुमैरा अहमद इज़ अ क्लास राइटर, और यकीनन हमारे दौर में शी इज़ अनडाउटेडली द बेस्ट राइटर, इफ़ नॉट द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट तो ज़रूर है और टॉप लिस्ट पे। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ हुमैरा हमीद की। अच्छा, अब मैं आता हूँ मिस हुमैरा हमीद के ऊपर। मिस हुमैरा हमीद को जो फेम मिला था वो उनके नावल यारम की वजह से मिला था। और उसके बाद अगेन मिस हुमैरा हमीद ने एक से बढ़ के एक क्लासिक लिखा है, चाहे वो मैं बिनते जमीला हो, चाहे राह नूर हो, चाहे उनके जो दाज, उनका एक अफसाना था दाज हो, या जितने भी उनके नावल्स आज तक आए हैं, सुमेरा के नावल्स आए हैं, एक से बढ़ के एक नावल था। फिर बोरशे एक खूबसूरत क्लास थी। जितने भी नावल्स हैं, अगर मुझे नाम नहीं भी याद आ रहे तो आप लोगों को यकीनन याद होंगे। तो सुमेरा के नावल्स की खूबसूरती ये होती है, सुमेरा हमेशा पॉजिटिव लिखती हैं, हमेशा प्रोडक्टिव लिखती हैं। और सुमेरा हमीद की सबसे खूबसूरत बात यह है, सुमेरा हमीद हमेशा उम्मीद और उम्मीद पे बात करती हैं। सुमेरा के नावल्स, सुमेरा के करैक्टर्स फुल ऑफ एक उम्मीद होते हैं, उनको ट्रस्ट होता है अपने ऊपर। अगर नहीं भी होता तो वो इन्वायरमेंट से कशीद करके या अपने हालात से देख के या बाकी लोगों से इंस्पायर होके वो अपने अंदर एक बेटरमेंट लेके आते हैं, एक चेंज लेके आते हैं, एक पॉजिटिव चेंज लेके आते हैं। और उनके सुमेरा हमीद के जो नावल्स हैं या करैक्टर्स हैं या उनके जो डायलॉग्स हैं वो हमेशा आपको उम्मीद की बात बताते हैं, आपको ज़िंदगी जीने की बात बताते हैं, आपको ज़िंदगी जीने का एक हुनर, मैं अगर ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि ज़िंदगी जीने का एक हुनर सिखाते हैं। हुमैरा के नावल्स में आपको नाउमीदी नज़र नहीं आएगी। जो इवन जो उनके दबीसा वाला नावल था या कोई भी अगर उनका नावल ले लें,
زبردست قسم کی امید ہوتی ہے اس کے ناول سے، انسپائرنگ ہوتے ہیں، آپ لوگوں کو اچھا لگتا ہے، موٹیویٹ ہوتا ہے انسان چاہے میں بنت جمیلہ ایک ناول انتہائی ڈارک قسم کا ناول، انتہائی گرے شیڈڈ ناول، لیکن اس ناول کو بھی جس طریقے سے لکھا گیا یا اس سے جو بات بتانی چاہیے وہ بتا دی اپنے ریڈر کو۔ اچھی بات یہ ہوتی ہے سمیرہ کی کہ سمیرہ کبھی بھی پریچ ہی نہیں لگتی ہیں آپ کو، کسی ایک لمحے کے لیے بھی آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ کوئی بندہ آ کے آپ کو پریچ کر رہا ہے، کچھ آپ کو لائک زبردستی کوئی چیز سبق سنانا چاہ رہے ہیں، نہیں، وہ بڑے ہی آسان الفاظ میں۔ اور ہاں ایک اور چیز بڑی اچھی ہے کہ ان کے عموماً ان کے ناولز میں، ان کے رائٹ اپس میں آپ کو ایک فلسفہ نظر آتا ہے۔ ولی ان کا ایک افسانہ تھا، کمال کا افسانہ تھا، پھر علم کے اوپر ایک بیس تھا، ابن العلم آئے گا، اگر میں غلط بتا رہا ہوں تو پلیز مجھے ریکٹیفائی کیجیے گا۔ انتہائی خوبصورت ناول، ان تمام ناولز کے جو سیپریٹ ریویوز ہیں میرے shobbywood.blogspot.com پہ پڑھے ہوئے ہیں، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ میرا جو موسٹ فیوریٹ ناول ہے سمیرہ حمید کا، آل ٹائم فیوریٹ ہے، وہ میں بنت جمیلہ ہے۔ میرے نزدیک اس سے زیادہ خوبصورت ڈارک ہیومر، گرے شیڈڈ ہیومر نہیں لکھا گیا۔ نویر اس سے زیادہ خوبصورت کم از کم پاکستانی اردو لٹریچر میں نہیں لکھا گیا۔ تو سمیرہ کے حوالے سے تو میں آپ کو بتا دیا۔ اب میں بات کرتا ہوں نمرہ کی۔ نمرہ کے اگین میں بتاؤں، نمرہ مصحف، پھر مصحف کے بعد جنت کے پتے، جنت کے پتے کے بعد نمل، پھر آج لاسٹ ٹائم حالم، اور اس طرح کے ناولز، بیلی راجپوتہ کی ملکہ کرم کا تاج محل، اور یہ سارے ناولز جو ہیں وہ نمرہ کے لکھے ہوئے ہیں۔ نمرہ از این آؤٹ اسٹینڈنگ رائٹر، آؤٹ اسٹینڈنگ ان دا سینس کہ نمرہ میرے خیال میں وہ واحد رائٹر ہیں جنہوں نے پاکستان میں سب سے پہلے انگلش سیزنز یا انٹرنیشنل جو سیزنز ہوتے ہیں یا انٹرنیشنل ٹی وی شوز یا انٹرنیشنل ویب شوز، ان کو کسی طریقے سے نا اپنے ناولز میں پیش کیا ہے، ان ون وے اور اندر، تھوڑا بہت ٹوسٹ اینڈ ٹرنز کر کے اپنی سوچ لا کے اس کے اندر، بڑا اچھا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں نا، نمل کو دیکھیں، مصحف کو دیکھیں، جنت کے پتے کو دیکھیں، ایون حالم کو دیکھیں، تو ان کا جو نیریٹو پارٹ ہے نا وہ بڑا مزے کا ہوتا ہے، کیونکہ ایک طرف تو ایک پرائمری پلاٹ چل رہا ہوتا ہے ان کے پاس، اور پرائمری پلاٹ کے بعد ان کے پیرلل میں مزید چیزیں چل رہی ہوتی ہیں جس میں زندگی سے ریلیٹڈ یا روزمرہ کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان سے ریلیٹڈ بڑا کچھ ہوتا ہے۔ ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے نمل کے اندر، بہت کچھ دیکھا ہے، جس طریقے سے وہ گھریلو زندگی کے حوالے سے بھی بتاتی ہیں کہ چیزوں کو کیسے رکھنا ہے، زندگی کیسے گزارنی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزیں جن پہ عموماً لوگوں کا دھیان نہیں جاتا۔ تو نمرہ احمد کے جو ناولز ہیں، میرا فیوریٹ ناول، آل ٹائم فیوریٹ میرا، بہت سے لوگوں کا یہ ہوگا، میرا تو نمل ہے، اور مجھے بیلی راجپوتہ کی ملکہ بہت پسند آیا تھا، بہت خوبصورت تھرلر تھا، بڑی اچھی مسٹری لکھی تھی، اور بالکل آخری لائن تک ایک مسٹری کے جو پراپر انگریڈینٹس ہوتے ہیں تمام کے تمام انگریڈینٹس کو یوز کیا گیا تھا، اور مجھے بڑا پسند آیا تھا وہ ناول، اور میرا بڑا فیوریٹ ناول ہے۔ ان تینوں کا تو ایک طرح کا یہ میں نے آپ کو ان کے حوالے سے بتا دیا۔ اب میں آتا ہوں اپنے ورڈکٹ کی طرف۔ دیکھیں ان تینوں کا کوئی کمپیریزن نہیں ہے، کون بہتر لکھتا ہے یا کون ان تینوں میں سے بیسٹ ہے، میں یا آپ شاید ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ تو یہ ہے کہ تینوں کی ڈومینز ڈفرینٹ ہیں، تینوں اپنے اپنے طریقے سے لکھتی ہیں، ان کا رائٹنگ سٹائل بڑا ڈفرینٹ ہے، ان کی تھاٹ پروسیس بڑا ڈفرینٹ ہے، اس تھاٹ پروسیس کو ڈپکٹ کرنا، ریپرزینٹ کرنا، ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے الٹیمیٹلی الفاظ کی صورت میں لے کے آنا، ناولز یا افسانہ بنانا اس کا، ان تینوں کا طریقہ کار ہی ڈفرینٹ ہے۔ تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ تینوں میں سے بیٹر کون ہے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو کسی ایک کی ایک تحریر ایک وقت میں پسند آئے گی تو دوسرے کی دوسرے وقت۔ تو ایک چھوٹا سا کمپیریزن ہو گیا ان تینوں رائٹرز کا۔ آپ کی کون سی رائٹر زیادہ فیوریٹ ہے ذرا مجھے کمنٹ باکس میں بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو کلک کیجیے گا، سو دیٹ آپ کو میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔